औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो आपके लिए बहुत अहम है। इसको शेयर और लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें। आज की वीडियो है कि बराह रास्त हमें अल्लाह ताला से ही मांगना चाहिए। मांगे तो बराह रास्त अल्लाह ताला से, अलबत्ता बुजुर्गान दीन का वसीला देकर मांग सकते हैं। और वसीला देकर ऐसे मांगना चाहिए, ऐ अल्लाह पाक मेरे पीरो मुर्शिद के सदक़े में मेरी दुआ कबूल फरमा लीजिए। और जब रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जाना हो तो वहाँ इस तरह दुआ करें कि अल्लाह सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से मेरी सब दुआएं कबूल फरमा लें। कौन ज़ालिम है जो अल्लाह वालों के वसीले को मना करता है? ऐसा शख्स जाहिल मुतलक है। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो कि दरबारों पे जाते हैं और दरबारों पे जाके ये दुआ करते हैं कि ऐ बाबा, आज मैं आपसे ही लेके जाऊंगा। या कोई औरत जिसके यहाँ औलाद नहीं हो रही, वो जाकर वहाँ रोती है और कहती है कि बाबा, आपसे मैं आज बेटा लेके ही जाऊंगी। ये गुनाह है। जब भी आप दरबार पे जाएं, मांगना हमें अल्लाह ताला से ही है। अलबत्ता उस वली के सदक़े में मांग सकती हैं, उसका सदका वसीला देकर हम मांग सकते हैं। तो जब भी किसी दरबार पर जाएं तो सबसे पहले हमें हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम भेजना चाहिए और फिर हमें किबले की तरफ मुँह करके दुआ मांगनी चाहिए, ना कि जो किसी वली का मज़ार है उस मज़ार की तरफ ध्यान करके नहीं हमें दुआ मांगनी चाहिए। दुआ हमें किबला रूह की तरफ ही होकर दुआ मांगनी चाहिए कि अल्लाह पाक इस वली के सदक़े ये आपके ज़्यादा करीब है, तो हम आपके इतने करीब नहीं है कि ये आपके ज़्यादा करीब है, इसके वसीले से हमारी ये दुआ, ये जो हमारा कोई मकसद है, ये पूरा कर दें। तो हम इस तरह अगर दरबार पे जाके ये दुआ मांगेंगे, किसी वली के मज़ार पे ये जाके दुआ मांगेंगे, इस तरह अल्लाह ताला से मांगेंगे तो हमारी दुआ इंशाअल्लाह ताला जल्दी कबूल होगी। तो वहाँ जाके किसी के वली के मज़ार पे जाके हमें ये नहीं, हरगज़ ये नहीं कहना चाहिए ये शिरक है। वो अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं सब गुनाह माफ़ करूँगा, लेकिन जो शिरक है उसको नहीं माफ़ करूँगा। तो हमें ये हरगज़ नहीं कहना चाहिए कि हम इस अल्लाह के वली से ही लेके जाएंगे। अल्लाह के वली ने भी हमें अल्लाह ताला से ही लेके देना है। तो बराह रास्त हमें अल्लाह ताला से मांगना चाहिए। अलबत्ता हम अल्लाह के वली का वसीला देकर अल्लाह ताला से मांग सकते हैं। और जब रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जाएं तो भी हमें किबला की तरफ रुख करके दुआ मांगनी चाहिए और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका देकर, उनका वसीला देकर दुआ करेंगे कि या अल्लाह पाक हमारी ये दुआ कबूल फरमा लें, तो अल्लाह ताला हमारी दुआ जल्द कबूल फरमाएंगे। और जब रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी हो तो सबसे पहले हमें दुरूद व सलाम का तोहफ़ा नजराना पेश करना चाहिए और फिर हमें किबला की रुख मुँह करके दुआ मांगनी चाहिए। और फिर हम अल्लाह ताला से हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसीला देकर जो भी मांगेंगे, इंशाअल्लाह ताला हमारी दुआएं कबूल होंगी। और मैं आपको आज ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का वाक़या सुनाने लगी हूँ कि हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह सारे औलिया अल्लाह के सरदार हैं। बसरा में सारी ज़िंदगी अल्लाह की मोहब्बत सिखाते थे। जब पैदा हुए तो हज़रत उमर फ़ारूक का ज़माना था। इनकी वालदा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में नुकरानी थी। जिसकी माँ पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में नुकरानी हो, सफाई करती हो, बर्तन धोती हो, वो माँ कितनी खुशकिस्मत होगी। अगर किसी प्रेसिडेंट या वज़ीर आज़म के यहाँ किसी की माँ नुकरानी हो तो वह फ़ख्र करता है या नहीं, लेकिन जिसकी माँ प्यारे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में नुकरानी हो, इसकी किस्मत का क्या कहना। जब हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह पैदा हुए तो सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुतहरा, जो हमारी माँ है, पूरी उम्मत की माँ है, उन्होंने ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह को गोद में खिलाया। जब हज़रत हसन बसरी पैदा हुए तो इनकी वालदा इनको हज़रत उमर
فاروق رضی اللہ عنہ تعالیٰ کے پاس لے گئیں اور کہا کہ اے امیر المومنین، اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی، جس کے اسلام لانے سے آسمانوں پر خوشیاں منائی گئی۔ جبرائیل علیہ السلام نے آ کر عرض کیا، آج عمر رضی اللہ عنہ تعالیٰ کے اسلام لانے سے، کلمہ پڑھ لینے سے آسمانوں پر فرشتے خوشیاں منا رہے ہیں۔ تو حضرت حسن بصری کی والدہ نے حضرت عمر سے عرض کیا کہ میں اپنے بچے کو لائی ہوں، آپ اس کی سنتے تحسنیک ادا کر دیجئے، یعنی کھجور چبا کر اس کا تھوڑا سا حصہ میرے بچے حسن بصری کے منہ میں ڈال دیجئے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ تعالیٰ نے کھجور چبائی اور خواجہ حسن بصری کے منہ میں رکھ کر سنتے تحسنیک ادا کر دی اور دعائیں بھی دیں۔ اے اللہ، اس کو بہت بڑا عالم بنا، فقیہ بنا، دین کا سمجھدار بنا اور اپنی مخلوق میں اس کو محبوب بنا دے، کیونکہ اگر عالم تو بڑا ہے مگر محبوب نہیں ہے تو اس کا علم مفید نہیں ہوگا، اگر محبوب بہت ہے مگر جاہل مطلق ہے تو اس جاہل سے جہالت پھیلنے کا خطرہ ہے۔ جیسے ایک اندھا دوسرے اندھے کی لاٹھی پکڑ کر چل رہا ہو تو وہ دونوں گریں گے یا نہیں؟ تو پیر کس کو بنایا جاتا ہے؟ جس کو ضروری علم دین حاصل ہو، جو اللہ تعالیٰ پر جان دیتا ہو، ہر گناہ سے بچتا ہو، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت رکھتا ہو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر سنت پر چلتا ہو، اور خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے بصرہ میں ایک غلام خریدا۔ وہ غلام بھی ولی اللہ، صاحب نسبت اور تہجد گزار تھا۔ حضرت حسن بصری نے اس سے پوچھا کہ اے غلام، تیرا نام کیا ہے؟ اس نے کہا، حضور، غلاموں کا کوئی نام نہیں ہوتا، مالک جس نام سے چاہے پکارے۔ آپ نے فرمایا، اے غلام، تجھ کو کیسا لباس پسند ہے؟ اس نے کہا، حضور، غلاموں کا کوئی لباس نہیں ہوتا، جو مالک پہنا دے وہی اس کا لباس ہوتا ہے۔ پھر انہوں نے پوچھا، اے غلام، تو کیا کھانا پسند کرتا ہے؟ غلام نے کہا کہ حضور، غلاموں کا کوئی کھانا نہیں ہوتا، جو مالک کھلا دے وہی اس کا کھانا ہوتا ہے۔ خواجہ حسن بصری چیخ مار کر بے ہوش ہو گئے۔ جب ہوش میں آئے تو فرمایا، اے غلام، میں تجھ کو آزاد کرتا ہوں، میں نے تجھے پیسے سے خریدا تھا مگر اب تجھ کو پیسہ نہیں دینا ہے، میں تجھ کو مفت میں آزاد کرتا ہوں۔ غلام نے پوچھا کہ کس نعمت کے بدلے میں آپ مجھ کو آزاد کر رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا، تم نے ہم کو اللہ کی بندگی سکھا دی، تم ایسے غلام ہو کہ اگر مجھے میرا پیسہ دے دیتے تو غلامی کے طوق سے آزاد ہو سکتے تھے، لیکن ہم اللہ کے ایسے غلام ہیں کہ سلطنت بھی دے دیں تو بھی خدا کی غلامی سے، طوق بندگی سے آزاد نہیں ہو سکتے۔ ہماری بندگی کا طوق موت تک ہے، اور بس تم نے ہمیں ہمارے اللہ کی بندگی سکھا دی، اب ہم کو اللہ جو کھلائے گا ہم یہی کہیں گے کہ مالک آپ کا احسان ہے، جو پہنائے گا یہی کہیں گے کہ مالک آپ کا احسان ہے، جس نام سے خدا پکارے گا وہی ہمارا نام ہے۔ اے غلام، تو نے ہمیں اللہ کی بندگی سکھا دی، یہ ہے اللہ والوں کا راستہ کہ جس حالت میں خدا رکھے راضی رہو۔ رضا بالقضاء کا کام اخلاص سے بھی زیادہ اونچا ہے۔ اللہ تعالیٰ حافظ۔